बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान में बहुत सी डेवलपमेंटें हुई हैं। सबसे पहली डेवलपमेंट ये है कि इमरान खान साहब सुबह 7 बजे निकले थे और फिर उन्होंने इस्लामाबाद जाके तकरीबन 18 मुकदमात की बुरी ज़मानतें मंजूर करवाई हैं, और जिसमें नैब की बुरी ज़मानत भी थी बुशरा बीबी के लिए, क्योंकि जो प्रोपेगेंडा हो रहा था कि उनको आज गिरफ़्तार कर लिया जाएगा नवाज शरीफ अपना बुशरा बीबी को, लेकिन वो तो उनको मिल गई है। जज बशीर ने मतलब कि उनको ज़मानत दे दी है। तकरीबन यही इरादा था, इरादा नहीं था बल्कि इस दफ़ा उनको गिरफ़्तार करने का इरादा नहीं था, क्योंकि जो सूरत हाल बन रही है वो अब आला काम को भी पता लगना शुरू हो गया कि इस बंदे को गिरफ़्तार करके भी बड़ी मुसीबत बन जाएगी। बाहर रखेंगे तब भी मुसीबत है, अंदर रखें तब भी मुसीबत है। वो उनके लिए वबाल जान बन गया है। नंबर दो बात यह है कि इमरान खान साहब की असद उमर से हेलो हाय हुआ है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा बातचीत करते तो फिर ये एक और प्रोपेगेंडा शुरू हो जाना था, और फिर वो जो उस बेचारे पे असद उमर पे फिर ज़्यादा मुसीबतें मतलब कि डालनी शुरू कर देनी थी, क्योंकि वो पहले ही सिंगल पसली है, और जिस तरह वो बाहर आया है इमरान खान साहब को सब पता है। इसलिए इमरान खान साहब ने एक तो लोगों को बताने के लिए कि अगर मैं मतलब कि जो मौर्य पार्टी को छोड़ गया है उसको वापस लेने के लिए बड़े मतलब कि अब मुश्किल सूरत हाल है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि असद उमर ने बाकायदा तौर पर सिर्फ डिप्टी सेक्रेटरी जनरल से इस्तीफ़ा दे दिया था, इसलिए वो पार्टी में इन न किसी टाइम भी मतलब कि इमरान खान साहब उसको बुला के तो उसको मतलब कि पार्टी में ले सकते हैं। और नंबर तीसरी बात यह है कि इमरान खान साहब को जब अदालतें चल रही थी तो एक अदालत में इमरान खान साहब को जब जज ने कुछ कहा तो इमरान खान साहब खुद डाइस पे आके उन्होंने अपने मुकदमात का दिफा किया, और जितने वकील बैठे हुए थे उनसे ज़्यादा उन्होंने मतलब कि जो दलाइल दिए वो खुद जज भी उनका मुंह देखता रह गया कि ये क्या कह रहे हैं, क्योंकि जो मुकदमात बनाए गए हैं सारी दुनिया को पता है, जजों को भी पता है, वकीलों को भी पता है, सब जाली हैं, जान का ना उनका कोई सबूत है ना उनकी मतलब कि कोई अपेयरेंस होती है उस जगह की, जहाँ वो सिर्फ मतलब कि ये है कि ये इन्होंने कहा इन्होंने कहा कि मुकदमात में। और चौथी सबसे बड़ी खबर यही है कि इमरान खान साहब ने लतीफ़ खोसा के घर जाकर उनसे मुलाकात किया। ये भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट है कि इमरान खान साहब ये मतलब कि अब मतलब कि ये शो करना चाह रहे हैं कि जो भी मतलब कि मुखालफिन थे जो अब पीटीआई की हमायत में आ रहे हैं उनको वो पार्टी में लेने के लिए तैयार है। और लतीफ़ खोसा वो बंदा है जो कि मतलब कि तकरीबन 1.5-2 महीने से जिस तरह वो इमरान खान के हक़ में बोल रहा है, जिस तरह वो उनके लिए दिफा कर रहा है, जिस तरह वो उनको मतलब कि डिफेंड कर रहा है, ये बहुत ही मतलब कि आला ज़रफ़ी है। इसीलिए इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर उनको एक अप्रिशिएशन देने के लिए उनके घर गए हैं, ये भी बहुत बड़ी बात है। और जिस तरह फिर छठी सबसे बड़ी खबर है, जिस तरह पूरे पाकिस्तान के वकील रोज़ाना की बुनियाद पर इमरान खान साहब के मिल रहे हैं, और जिस तरह वकील अपने मतलब जो कन्वेंशन हो रहा है वो भी ख़त्म नहीं हुआ, उसमें जो तकरीरें कर रहे हैं वो यही नज़र आ रहा है कि अगर खुदा ना खासा कोई ऐसी बात होगी तो मुल्क में फिर एक वकीलों की तरीक शुरू हो जाएगी। उसके साथ ये बहुत बड़ा मतलब कि फिर पाकिस्तान के लिए एक और मुसीबत बन गई है। और छठी सबसे बड़ी खबर ये है कि एक जॉर्ज था जो 21 साल से पाकिस्तान में रह रहा था, और वो पाकिस्तान को छोड़ के चला गया। उसके ये बयान ने बड़ा मतलब पाकिस्तानियों को और एस्टेब्लिशमेंट को ये मतलब कि तमाचा मारा है। उसने कहा कि ये अब पाकिस्तान जो है ना वो पाकिस्तान में मैं अब पाकिस्तान में इस हालत में नहीं रह सकता, जिस तरह पाकिस्तान में गुंडागर्दी हो रही है, बदमाशी हो रही है, और जिस तरह बग़ैर कानून आइन और कायदे के ये चल रहा है, इसलिए वो पाकिस्तान को छोड़ गया है। और सातवीं सबसे बड़ी खबर ये है कि अब जो सूरत हाल बन रही है उसमें नज़र यही आ रहा है कि इमरान खान साहब के लिए रास्ते जो है ना आस्ता आस्ता मतलब कि खुलने शुरू हो गए हैं। और इस्टेब्लिशमेंट को तो अभी तक मुझे नहीं पता कि एहसास हुआ या नहीं हुआ, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है कि कुछ ना कुछ उनको मतलब कि इमरान खान साहब से ना अब बातचीत करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके बगैर पाकिस्तान चाहे जो भी इलेक्शन करवा लें, चाहे जो भी
انجینئرنگ کر کے مطلب کہ الیکشن کروا دیں، پیپل پارٹی کا وزیر اعظم بنا دیں یا جس کا بھی بنا دیں، لیکن یہ ہے کہ آئندہ پھر وہ جو ہے نا الیکشن بھی چیلنج ہو جائے گا اور پاکستان میں انسرٹی باقاعدہ کار رہے گی، کیونکہ ایک بہت بڑی پارٹی کا لیڈر جو ہے اس کو جس طرح راستے سے ہٹانے کے لیے اس پہ مقدمات بنے ہوئے ہیں، اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے اس کو قتل کرنے کے منصوبے باقاعدہ ہو چکے ہیں، اور جس طرح اس کی پارٹی پہ ظلم ستم ہو رہا ہے، جس طرح ہیومن رائٹس کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جس طرح مطلب کہ بندوں کو ان کے کاروبار تک کو تباہ کیا جا رہا ہے، تو یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے، کوئی دنیا بچی نہیں ہے۔ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، وہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اس لیے اب اسٹیبلشمنٹ کو میرے اندازے میں ان کو آئندہ 2-4 دن میں لازمی بات ہے کہ مطلب کہ ان کو انگیج کرنا پڑے گا، اپنی بھی سنانی پڑے گی، تو عمران خان صاحب کی سننی پڑے گی۔ عمران خان صاحب بار بار آج انہوں نے عدالت میں بھی کہا ہے کہ میں مطلب کہ اپنے لیے نہیں، میں اپنی جو مقدمات قائمی ان کے لیے نہیں، میں پاکستان کے لیے سوچ رہا ہوں کہ پاکستان جو ہے نا آنے والے دنوں میں بہت ہی خطرناک صورتحال میں پھنس جائے گا۔ پاکستان کی اقتصادی صورتحال کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ میں اسٹیبلشمنٹ کو یہ چیزیں بتانا چاہتا ہوں۔ اسٹیبلشمنٹ اگر سوئی ہوئی ہے تو لادہ بات ہے، لیکن یہ ہے کہ اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ہو رہا ہے۔ جو کچھ اس ملک میں رجیم چینج ہوا وہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہوا، جو باجوہ نے مطلب کہ غلط قدم کیا وہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہوا۔ اس لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے 2 دفعہ انگیج کیا تھا باجوہ کو بھی، اور ابھی بھی میں کہتا ہوں کہ جو نیا چیف آف آرمی سٹاف آیا، اگر اس کو عقل نہیں ہے تو لادہ بات ہے، لیکن اس کو سوچنا پڑے گا کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ اب آپ کو ڈرامہ نظر آئے گا مسلم لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا، یہ ڈرامہ کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کو بلا پر کہتے ہیں، جب پھر ان کو آرڈر ہوتا ہے کہ نہیں مل جاتے ہیں۔ یہ اب ڈرامہ شروع ہو گیا ہے، آہستہ آہستہ انہوں نے اپنا مطلب کہ پر نکالنے شروع کر دیے ہیں۔ اب یہ مطلب ایک دوسرے کو گندا کریں گے، اور جب ان کو جب ان کو اوپر سے حکم ہوگا اسٹیبلشمنٹ کا، ایک ہو جائیں گے، اور پھر یہ ایک ہو کے جس طرح انہوں نے 1.5 سال حکومت کی آپ کے سامنے ہے، ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اس بندے نے بلاول بھٹو بچے نے تقریباً 4 ارب 75 کروڑ روپے اپنے دوروں پہ خرچ کر دیا ہے، اور پاکستان کی ہسٹری میں اتنی بڑی کیبنٹ نہیں بنی ہوئی۔ 6 مشیر اس نے 4 دن پہلے اس نے مقرر کیے تھے۔ اس سے پاکستان جو ہے پستی کی حالت میں چلا گیا۔ اس لیے اب اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ یہ ڈرامہ بازیاں بند کریں، عمران خان صاحب کو انگیج کرے اور فیئر اینڈ فری الیکشن کریں۔ اس طرح کا الیکشن نہ کرائے جیسے میئر کا الیکشن کراچی میں ہوا، اور جس طرح کا الیکشن آزاد کشمیر میں ہوا ہے۔ یہ الیکشن کرنے سے اور مصیبت میں پڑ جائے گا پاکستان، اور پاکستان کو اتنی دلدل میں پھنسا کے پھر اس کا نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے اب وقت ہے، کیونکہ اب 12 اگست کو ختم ہو رہی ہے مطلب کہ میعاد، اور اس کے بعد الیکشن لازمی ہو گئے ہیں۔ تو الیکشن کے لیے ان کو فیئر اینڈ فری مطلب کہ ایک دوسرے کو مطلب کہ مل بیٹھ کے تو فیئر اینڈ فری الیکشن کرانا چاہیے، اور جو بھی منتخب ہو اس کو حکومت دینی چاہیے۔ یہ نہ کہیں گے جی ہماری حکمیت ختم ہو جائے گی، اب ختم ہوتی ہے تو ہو، پاکستان بچ جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔